तब्दीली वहां नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। Get him out of here. Get out. पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बात करेंगे कि लाहौर पाकिस्तान में मुल्क में सियासी सरगर्मियों का इस वक्त गढ़ बना हुआ है और जितनी भी बावजूद इसके कि अभी मौसम गर्मा तो खैर थोड़ी दूर है, बाहर आनी है, फिर उसके बाद मौसम गर्मा आएगा, लेकिन जो सियासी गर्मा गर्मी है वो लाहौर से उसका दर्जा हरारत, उसका पारा इतना चढ़ गया है कि वजीर आजम इमरान खान अब कल लाहौर जाएंगे। जितनी मुलाकातें हुई अपोजिशन की, उसने बज़ाहिर हुकूमत पे इतना प्रेशर डाला है और बावजूद इसके कि काफ लीग के मरकजी रहनुमा और विफाकी काबीना का हिस्सा मोनिस इलाही साहब ने वजीर आजम को यकीन दहानी दिला दी कि काफ लीग कहीं नहीं जा रही, पीटीआई ने घबराना नहीं है, काफ लीग हुकूमत के साथ खड़ी है। लेकिन लाहौर में पिछले चंद हफ्तों में जितनी तेजी के साथ सियासी पेशरफ्त हुई है, जितनी गर्मा गर्मी, जितनी गहमा गहमी हुई है और अदम एतमाद के मामले को लेकर चीजें जितनी तेजी के साथ डेवलप की हैं, अब कल अचानक वजीर आजम इमरान खान ने भी लाहौर में डेरा डालने का प्रोग्राम बना लिया है। अब कल जो वजीर आजम साहब जा रहे हैं लाहौर, तो क्या वो अपने इत्तेहादियों से भी मुलाकात करेंगे? और जो मुख्तलिफ ग्रुप्स सामने आ रहे हैं, हम ख्याल ग्रुप, उसने भी सिचुएशन पे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पंजाब में, उसने भी सिचुएशन को जो है मेजर करने की, कैलकुलेट करने की कोशिश की। और आज इस वक्त जबकि हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं तो जहांगीर तरीन का जो ग्रुप है पंजाब में, एमपीएस भी और एमएनएस भी, वो इस वक्त एक डिनर पे इकट्ठे हैं और वहां से सूरत हाल क्या निकलती है वो बड़ी इंटरेस्टिंग हो सकती है, क्योंकि काफ लीग के कोरे जवाब के बाद मोनिस इलाही की जबानी अपेरेंटली बंद दरवाजों के पीछे बंद कमरों में क्या हुआ वो तो हम प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन बज़ाहिर मोनिस इलाही के जरिए काफ लीग के अपोजिशन को कोरे जवाब के बाद जहांगीर तरीन ग्रुप से ही अपोजिशन की सारी उम्मीदें बंद गई हैं। अब कल वजीर आजम इमरान खान जा रहे हैं लाहौर, जबकि आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी इस्लामाबाद आ गए हैं। और जो खबर रखने वाले हलके हैं वो हमें भी यही बता रहे हैं कि लाहौर में जितनी तेजी थी उससे कहीं ज्यादा तेजी आसिफ अली जरदारी की इस्लामाबाद में मुलाकातों की होगी, लेकिन ये मुलाकातें अक्सर पसे पर्दा रहेंगी और इसका इम्पैक्ट फिर अदम एतमाद की सूरत में सामने आएगा। तो आसिफ अली जरदारी जो इस्लामाबाद आ गए हैं, तो क्या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस इलाके में मौजूद, या क्या वो यहां बैठ के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने अराकीन को मनाने की कोशिश करेंगे कि वो अदम एतमाद में अपोजिशन का साथ दें? आसिफ अली जरदारी का इस्लामाबाद में डेरा डालना वो क्या जो है रंग लाएगा? और आज पीपल्स पार्टी ने भी अपने शेड्यूल का 27 फरवरी के शेड्यूल का ऐलान कर दिया है कि वो कहां से होते हुए 27 फरवरी को कराची से निकलेंगे और 8 मार्च को वो लाहौर में पहुंचेंगे। अब 27 फरवरी को पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च बिल्कुल डिसाइडेड है, जबकि पूरी ऑपोजिशन बशमूल पीपल्स पार्टी अभी तक वाजे नहीं है या वाजे कर नहीं रहे हैं कि अदम एतमाद की तारीख क्या है। अब 27 को पीपल्स पार्टी अगर लॉन्ग मार्च लेकर निकलती है, 8 को वो यहाँ इस्लामाबाद पहुंचते हैं, क्या इन द मीन टाइम अदम एतमाद आ जाएगा या जिस तरह मौलाना फजल रहमान ने कहा कि 23 मार्च से पहले आ जाएगा? तो पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च 8 मार्च को इस्लामाबाद पहुंचने से पहले, उसके बाद 8 मार्च से 23 मार्च डेट क्या जो है वो रेजोनेट कर सकती है, ये सब चीजें जानने की कोशिश करेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस सब का मुकाबला किस तरह से करेगी, ये सब जानने की कोशिश करते हैं। प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। सबसे पहले जी मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकजी सरकर्ता रहनुमा, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के हेड भी हैं राना तनवीर हुसैन साहब, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी सरकर्ता रहनुमा एमएनए हैं कादिर खान मंदोखिल साहब, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। और सीनियर तज्जियाकार हैं जफर हिलाली साहब, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हमने दावत दी, हमारी प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारे प्रोग्राम की, हमारे चैनल की प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बीइंग अ प्रोफेशनल जर्नलिस्ट मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दावत दें, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना
कोई नुमाइंदा, अपना कोई रिप्रेजेंटेटिव हमारे पास आज प्रोग्राम में नहीं भेजा। उनकी कुर्सी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, दिखाएं जी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए प्रोग्राम में कुर्सी हाजिर है, वो अपना मौक़िफ़ देना चाहते हैं, जरूर दें और ये कुर्सी उनके लिए मौजूद रहेगी जिस वक्त भी वो अपना प्रोग्राम में मौक़िफ़ देना चाहें, आज, कल, परसों, उसके बाद। लेकिन हमारी जिम्मेदारी है कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए रिजर्व रखें अपने प्रोग्राम में जगह। वो नहीं दे रहे अपना मौक़िफ़, ये उनकी चॉइस है, लेकिन हमारी जिम्मेदारी है, हम उनको दावत देते रहेंगे। कुर्सी यहाँ पे उनका इंतजार करते रहेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टैग के साथ। दिखा दीजिएगा जरा एक बार फिर, और उसके बाद फिर हम आते हैं जी प्रोग्राम की बाकायदा ओपनिंग की तरफ। तनवीर हुसैन साहब, पहला सवाल आपसे। आप मौजूद थे उस मुलाकात में लाहौर में जो चौधरी बरादरान के साथ दूसरी मुलाकात हुई शहबाज शरीफ की, और बंद कमरों में, बंद दरवाजों के पीछे ये मुलाकात हुई, लेकिन उसके बाद मुनीर इलाही का कोरा जवाब अपोजिशन को। तो अब आप लोगों की उम्मीदें जहांगीर तरीन ग्रुप से वाबस्ता हैं या उम्मीदें बिल्कुल दम तोड़ गई हैं अदम एतमाद की? राना साहब, सिचुएशन क्या है इस वक्त? रिजा, पहले तो आपने पीटीआई की सामने कुर्सी खाली अभी भी दिखा रहे हैं, तो मेरा ये आहिस्ता आहिस्ता सबसे बड़ी कुर्सी भी पीटीआई वालों की खाली होने वाली है। तो अब ये आहिस्ता आहिस्ता कुर्सियां खाली हो रही हैं, ये कोई चंबे की बात नहीं है, आपसे शुरू हुई है, अब बात देखे कहाँ तक होती है कुर्सी खाली होने की। बाकी जो मीटिंगें हो रही हैं, देखिए एक प्रोग्राम बनाया है पीटीएम के प्लेटफॉर्म से बना है, और पीपल्स पार्टी अपनी दूसरी जमात के साथ, एएनपी के साथ, उन्होंने जो जॉइंट अपोजिशन है पार्लियामेंट में, सब ने मिलकर एक फैसला किया कि हम अदम एतमाद की तहरीक लाएं। और तहरीक के पीछे जो एक सोच कार फरमाए वो यही है कि मुल्क का जो 3.5 साल में हाल हुआ है वो मजीद, मेरा अपोजिशन समझती है कि अगर हम आगे बढ़ के अपना फर्ज पूरा ना किया, इस हुकूमत से जान ना छुड़ाई, तो मजीद मुल्क का नुकसान हो सकता है जो बहुत ही इरेपरेबल होगा, जिसको नाकाबिले तलाफी नुकसान होगा। तो मैं समझता हूँ ये अपनी जिम्मेदारी पूरी करते हुए ये फैसला किया है। उसके बाद क्योंकि लाइज जो हटके हैं उनसे, उनके इत्तेहादी हैं पीटीआई के, पीटीआई तो वो नहीं है, तो उनको मिले हैं, सारे मिल रहे हैं और उनको बता रहे हैं कि जो मुल्क की सिचुएशन है वो क्या है, और किस तरह आपका भी फर्ज बनता है कि आप भी आगे बढ़े और इस हुकूमत से जान छुड़ाई जाए। क्योंकि आप भी सियासी लोग हैं, पाकिस्तानी हैं, तो हर पाकिस्तानी को एक एहसास है कि मुल्क जो जिस तरफ जा रहा है वो डायरेक्शन सही नहीं है, और अवाम की जिंदगी में जो तलखी आई हुई है, उनका जीना मुश्किल हुआ है। लेकिन राना साहब, जो मुलाकात हुई, दूसरी मुलाकात हुई चौधरी बरादरान के साथ शहबाज शरीफ साहब की, 14 साल के बाद मुलाकात हुई, लेकिन बिल्कुल कोरा जवाब दे दिया मुनीर इलाही की ज़बान। उन्होंने कहा हम तो वज़ीर आज़म के साथ खड़े हैं, तो यानी कि आपका साथ देने से इनकार कर दिया फिर चौधरी बरादरान ने काफ लीग में। पॉलिटिकल पार्टी है, वो फैसला उनका अपना फैसला है, लेकिन हमें तो नहीं पता कि कोरा जवाब, यहाँ बात हुई, वो कैबिनेट के मेंबर हैं, उन्होंने बात की। लेकिन मैं एक बात आपको कह सकता हूँ कि चौधरी शुजात साहब के बयानात और जो चौधरी परवेज इलाही साहब के बयानात हैं पिछले 10-12 दिन से, वो बड़े क्लियर कट है। उन्होंने यही कहा है कि अवाम को रिलीफ नहीं मिल रहा इस हुकूमत की पॉलिसियों की वजह से, और हमने इनको बार कहा है कि अपनी पॉलिसी जो है वो दुरुस्त करें, उनकी सिमत सही करें, और जो अवाम पे मुश्किल आई हुई है उसका कोई ना कोई हल निकालें, और ये हुकूमत की जिम्मेदारी है। यानी कि राना साहब, आप अभी भी समझते हैं कि चौधरी शुजात हुसैन साहब या चौधरी परवेज इलाही साहब अभी भी कुछ और फैसला कर सकते हैं? जो मुनीर इलाही ने ऐलान किया था वजीर आजम के सामने, उसके हट के कोई और फैसला हो सकता है, या काफ लीग अभी भी आपके साथ शामिल हो सकती है? देखिए, मुझे यकीन है, क्योंकि मैं जानता हूँ चौधरी साहबान को, और बड़ा ऐसा उनके साथ हमने शुरू से ही 85 से सियासत शुरू की है। मैं समझता हूँ कि वो भी पाकिस्तान का दर्द रखते हैं, अवाम के मतलब सोचते हैं, तो यकीनी तौर पे वो कोई बेहतर फैसला करेंगे। मुझे पूरी उम्मीद है, उनकी जो एक बड़ी पॉलिटिकल सोच भी है, और उन्होंने आइंदा इलेक्शनों में भी जाना है, तो मुझे पूरा एहसास है कि हम इस बर्डन के साथ इलेक्शन में नहीं जा सकते। ठीक है, तो आप आने वाले दिन में देखें इंशाल्लाह क्या आपको खबर मिलती है। अच्छा, कोई खबर मिल सकती है, इसका मतलब है राना साहब, बिफोर आई गो टू ज़फर अली साहब। क्योंकि कोई भी, अब देखे ना, सारे उनके इत्तेहादी गिले गुजारी कर रहे हैं कि सही काम नहीं हो रहा। ठीक, अभी एमक्यूएम के आपने बयानात पढ़े, अब बाप की वो आपने देखी सूरत हाल देख ली, जीडी वाले वो अलग उनके इशू बने हुए हैं, तो ये सारी चीजें आपके सामने हैं, वो परेशान हैं,
اور جب کوئی فیصلے کا وقت آیا تو یقینی طور پہ ان لوگوں نے فیصلہ سیاسی فیصلہ لینا ہے. انہوں نے کوئی ایسا نہیں کرنا کہ کوئی یہ کسی کے ساتھ باندھے گئے ہیں یا کوئی, یہ تو پالیٹکس ہوتی ہے, اپنی بہتری کے لیے سیاست کرتے ہیں لوگ پاکستان اور عوام کے لیے, پھر اس کے بعد اپنی پارٹی کے فیوچر کے لیے بھی. تو یقینی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ ضرور یہ سارے لوگ جو علاحدہ ہیں اتحادی ہیں وہ مثبت فیصلہ کریں. رائٹ. ظفر ہلالی صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ وزیراعظم عمران خان کے لیے, پاکستان تحریک انصاف کے لیے, حکومت کے لیے ابھی بھی کوئی خطرہ برقرار ہے؟ کل وزیراعظم صاحب لاہور میں جا رہے ہیں, اس سے پہلے لاہور تمام کی تمام سیاسی سونامی کا گڑھ بنا ہوا تھا عدم اعتماد کے حوالے سے. آپ سمجھتے ہیں کہ مونس الہی کے اعلان کے بعد ابھی بھی وزیراعظم صاحب کے لیے کوئی خطرہ برقرار ہے یا آل از ویل؟ آل از ویل, خطرہ کچھ نہیں ہے, مگر جانا ضرور چاہیے. ایسے تو ہو نہیں سکتا ہے نا کہ صرف اپوزیشن جا کے آپ کے اتحادیوں کو ملیں اور آپ نہ جائیں. کم سے کم آپ ادھر جائیں اور ان کا شکریہ ادا کریں کہ آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں اور آپ نے پبلکلی اناؤنس کر دیا ہے. آئی تھنک کہ اب بلکہ زیادہ ضرورت ہے وہ جانا ان کو شکریہ کرنے کے لیے. دیکھیے, آپ سمجھتے ہیں ایک منٹ کے لیے کہ اگر یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کا کوئی ہوپ تھا تو آپ سمجھتے ہیں کہ ہم لوگوں کو اب تک اپوزیشن کا پلان نہیں پتا چلتا کہ بھئی ہم بس انشاءاللہ آنے لگے ہیں اور جیسے آئیں گے ملک کے یہ سٹیپس ہم لیں گے لوگوں کی سفرنگ کو کم کرنے کے لیے, اور یہ ہوگا اور یہ ہوگا. کچھ دیکھا ہی نہیں ہے, کوئی پلان ہی نہیں ہے. بھئی پلان کیسے ہو سکتا ہے؟ ان کو پتا بھی نہیں ہے کہ کون پرائم منسٹر بنے گا, اس پہ بھی کوئی تیاری نہیں ہے. تو ڈونٹ یو سی ٹوٹل ہوکس. مجھے اور یہ آپ پوچھیں گے پھر یہ ہو کیوں رہا ہے؟ نون خاص طور کیوں اس میں شریک ہے؟ اس لیے کہ پی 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 تو کہہ رہی ہے کہ جو بھی ہو ہم اپنا پورا ٹرم کریں گے سندھ میں 1.5 سال تک. تو ان کو کوئی خاص اتنا یہ ڈسپریشن نہیں ہے. مگر کس کو ڈسپریشن ہے؟ شہباز شریف کو. کیوں؟ اگر وہ گورنمنٹ گئی, اگر یہ گورنمنٹ گئی تو ان کا کام آسان ہو جاتا ہے نیب کے سامنے. اور اگر یہ گورنمنٹ نہ گئی اور دس از دا لاسٹ تھرو آف دا ڈائس, تو پھر وہ کیسز شروع ہو جاتے ہیں. اور بقول کچھ لوئرز اٹس این اوپن اینڈ شٹ کیس. جب آپ کا چپراسی جو 12,000 لے رہا ہے اس کے پاس 14 کروڑ پڑے ہوتے ہیں اکاؤنٹ میں, تو پھر اٹ سیمز کہ کوئی ایسا ایکسپلینیشن آنا چاہیے دیٹ از آؤٹ آف دا ورلڈ بچنے کے لیے. تو ظفر صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ آگے وزیراعظم صاحب کے لیے کوئی خطرہ اب نہیں ہے, عدم اعتماد نہیں آ سکتی, عدم اعتماد کامیاب نہیں ہو سکتی اب, یا آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی کوئی چانس باقی ہے نو کانفیڈنس موو کرنے کا؟ دیکھیے فوجی یہ اسٹیبلشمنٹ نے تو سیدھا کہہ دیا ہے نا. اسٹیبلشمنٹ میں کہا ہے آپ کے اگر پولیٹیکل ڈفرینسز میں ہو پارلیمنٹ میں اس سے بات کریں, اور اگر آپ کے لیگل ڈفرینسز ہو, کیسز ہو, کورٹس میں جائیں, ہمارے پاس مہربانی سے نہ آئیں. اگر ایسا کلیئر میسج ان کو چلے گیا ہے تو وہ سمجھتے ہیں اس کے معنی نیوٹرل ہو گئے ہیں. بھائی نیوٹرل ہے ان اے سینس, مگر نیوٹرل ان اے سینس کوئی نہیں ہو سکتا جب آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کی کیا سینسٹیو پوزیشن ہے اس وقت دنیا میں, کیا تھریٹس ہیں, اکانومی کی کیا حالت ہے, کووڈ ختم نہیں ہوا ہے, کہ ان دا مڈس آف دس آپ سمجھتے ہیں کہ ایک نو کانفیڈنس ووٹ اور ایوری تھنگ ان ٹرموائل پاکستان کی ڈی اسٹیبلائزیشن جو ہوگا, آپ سمجھتے ہیں ایک منٹ کے لیے کہ یہ اچھی بات ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ ملک کی ترقی ہوگی اس کے ساتھ؟ میں سمجھتا ہوں اٹس اے ویری ڈینجرس اسٹیپ. ظفر صاحب, گویا آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں یا آپ یہ سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ آرمی چیف کی ابھی جو وزیر اعظم صاحب سے حالیہ ملاقات ہوئی ہے, کیا وہ کوئی میسیجنگ ہے؟ نہیں, میسیجنگ کچھ نہیں ہے. آرمی چیف ان کو جا کے ملتا ہے, آپ اور مجھے نہیں پتا چلتا نا کل کیا ہوا ہوگا, ان کو کیا انفارمیشن ملا ہوگا, کیا ایک طالبان کا جو ٹی ٹی پی کا اٹیک ہے, کیا افغان طالبان ان کے ساتھ ہے کیا نہیں ہے, ہو نوز کیا ہونے والا ہے. وائی دے آر میٹنگ, نیشنل سیکیورٹی کا ایشو ہے, روٹین میٹنگ ہے,
مگر ایک چیز تو واضح ہو گیا ہے نا کہ یہ میٹنگ بتاتے ہیں، اس قسم کے میٹنگز بتاتے ہیں کہ دے آر ٹاکنگ ٹو ایچ ادر ویری گڈ، میٹرز آف اسٹیٹ ان درمیان ڈسکس ہو رہے ہیں، تو کیوں جب خود اپوزیشن پارٹیز جو ہیں، آپ کو پتا ہے وہ جو کیا کہتے ہیں، وہ بی اے پی، ایم کیو ایم، جی ڈی اے، کاف، یہ سب کریچرز ہیں بھائی ریاست کے، خود کہتے ہیں ہم ریاست کے کریچرز ہیں، تو کیوں یہ کیوں کہتے ہیں یہ بات؟ کھلا کہتے ہیں کہ نہیں کہتے ہیں؟ کھلا کہتے ہیں، تو پھر یہ کیا وجہ ہے کہ وہ جا کے ان کو ملتے رہے، بریف کرتے رہے اور ان کو کہیں کہ جا کے گورنمنٹ توڑو، ڈی اسٹیبلائز کرو؟ آئی جسٹ ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ کیا رہ گیا ہے 1.5 سال میں؟ 3.5 سال تو آپ نہیں کامیاب ہوئے، چلیے آپ کا حق ہے کوشش کرنا، بالکل میں نہیں کہتا نہیں ہے، مگر آپ اب نہیں ہوئے ہیں، اب کیوں سمجھتے ہیں کہ لاسٹ ایئر میں ہو جائیں گے؟ ٹھیک فیئر پوائنٹ، کوئی ایسی چیز ہی نہیں نظر آتی۔ فیئر پوائنٹ ویلڈ پوائنٹس آپ کے ظفر ہلالی صاحب۔ قادر خان مندوخیل صاحب، بہت سے سوالات ہیں، آپ کا نو کانفیڈنس موو اپوزیشن کا مل کے لانا، لیکن اس کے بعد کیا ہوگا، اس سے پہلے کی پلاننگ آپ کی کیا ہے؟ آپ کے پلان پہ ظفر ہلالی صاحب نے بھی بہت سوالات اٹھا دیے، بٹ $1 ملین کوسچن، بنیادی سوالات میں سے ایک، کیا سندھ اسمبلی ڈیزالو کی جائے گی اگر عدم اعتماد کی موو کامیاب ہو جاتی ہے؟ اور اس کے بعد آپ ملک بھر میں ظاہر ہے فریش الیکشن چاہتے ہیں نا، سندھ کو چھوڑ کے باقی ملک میں تو نہیں چاہتے، تو سندھ اسمبلی ڈیزالو کر دی جائے گی قادر خان صاحب؟ بالکل یقیناً جب پورے ملک میں نئے انتخابات ہوں گے تو سندھ میں بھی ہو سکتے ہیں، اس وجہ سے کہ جب انتخابات پورے ہوں گے تو پھر پورے پاکستان میں ہوں گے، اور اگر باقی صوبوں میں نہیں ہوں گے تو پھر سندھ میں بھی نہیں ہوگا۔ یہ ابھی چیزیں سارے ابھی پورا پتے آپ کے سامنے کھولنا، تو میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ ہماری اپنی پالیسی ہے، ملی کی اپنی ہے، ہر پارٹی کی ہے، اور لیکن پیپلز پارٹی میں یہ سوچ پائی جاتی ہے یا آپ کے اندر کلیئرٹی ہے کہ نو کانفیڈنس موو اگر، اینڈ دیٹس اے ویری بگ اف، کہ نو کانفیڈنس موو اگر کامیاب ہو جاتی ہے، اس کے بعد انٹرم جو بھی سیٹ اپ آتا ہے تو اس کے بعد سندھ اسمبلی ڈیزالو کر دی جائے گی، آپ لوگ اس کو ٹینیور پورا نہیں کروانے دیں گے، رائٹ؟ یہ سوچ آپ کے اندر ہے؟ دیکھیے میں تو جیلانی صاحب کی بات کی تھوڑا سی تردید کرنا چاہ رہا ہوں کہ وہ کہہ رہے سندھ اسمبلی ٹرن پورا کریں گے۔ ابھی بھائی آپ کو کس نے بتایا کہ پورا کرے گا؟ جب پورا پاکستان میں انتخابات ہوگا تو سندھ میں بھی ہوگا، اور ہمیں تو اس کو ڈر بھی نہیں ہے، سندھ تو سب سے زیادہ سیف ہے، سندھ کی حکومت ابھی بھی ہمارے 99 ایم پی ڈائریکٹ ہے، اور آئندہ بھی انشاءاللہ اس سے زیادہ ہوں گے، تو ہمیں اگر پورے ملک میں جنرل الیکشن ہوگا تو سندھ میں بھی یقیناً ہوگا، اور یہی لوگ آئیں گے ہمارے لوگ جو بیٹھے ہوئے پہلے سے۔ سوال یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں ایز اے پوزیشن اگر غریدہ آپ کو سوچے، اس وقت جو مہنگائی کا طوفان ہے یا پیٹرول کا جو ابھی شوشہ غالباً آج رات بڑھائی جا رہا ہے، کوئی کیا بولتا ہے کہ کیا بولتا ہے، اس حوالے سے مہنگائی کا اگر آپ دیکھ کے لا اینڈ آرڈر کا دیکھ لیں، اور ہمارے افواج پاکستان، ہمارے فورسز کے لوگ جو شہید ہو رہے ہیں، اور ہمارے دہشت گردی جو ہو رہی ہے پختونخوا میں، بلوچستان میں، یہ ساری صورتحال میں آپ کا انسانی وقتی کا وزیر، آپ کو وزیر داخلہ اور خود وزیر اعظم آپ کو کہیں نظر آیا؟ نہیں نظر آیا۔ اب آپ ترقیاتی کام کی ڈیولپمنٹ کے جس کو 2 نمبر کا ایوارڈ دیا ہے ان کی ارسطو صاحب کو، وہ تو پہلے ہی کابینہ سے وزارت بدل کر اس کو پلاننگ دے دی ہے، تو خاص پلاننگ کی ہے۔ آج ہم بیٹھے ہوئے فروری میں گیس نہیں ہے، فروری میں بجلی نہیں ہے۔ آپ نے کبھی سوچا تھا کہ سردیوں میں بھی بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے؟ میرے حلقے میں NA249 میں آج بھی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، آج بھی بلوچستان میں لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، جو مجھے کنفرم پتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ آپ کی خاص پلاننگ ہو رہی ہے، اس کے بعد مہنگائی کی تو میں بات ہی نہیں کروں، خارجہ پالیسی ہمارے آلموسٹ فیل ہو چکی ہے، وزیر خارجہ کو تو ویسے ہی اس ٹاپ 10 سے ہٹا دیا، تو خود ہی اس بات کی تصدیق کر دیے کہ یہ ناکام وزارت ہے۔ اور پھر آپ نے چائنا کے دوروں پہ دیکھا کہ پرائم منسٹر ہمارے پلاسٹک کرسیوں میں بیٹھ کے تالیاں بجا رہا ہے، یہی تو پاکستان کا وزیر اعظم کا حال تو کبھی ہم نے نہیں دیکھا تھا۔ سر وہ تو پیوٹن بھی سر وہ سب کے لیے ایک ہی سیٹنگ رکھی ہوئی تھی اولمپک اسٹیڈیم کے اندر، پیوٹن بھی وہیں پر بیٹھا ہوا تھا، قطر کے امیر بھی وہیں بیٹھے ہوئے تھے، سب کی تصویریں سر انہی کرسیوں پہ آئی تھی، سب کے لیے سملر سیٹنگ تھی سر۔ چلے سب بیٹھے ہوئے تھے سر، وہاں پہ وہ سندھ اسمبلی کی طرح بڑے بڑے صوفے نہیں بنوائے گئے تھے، سندھ اسمبلی کی طرح ایک نئی عمارت، نئے بڑے بڑے صوفے، شاہانہ صوفے نہیں رکھے گئے تھے، یہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ ویسے آپ کو اللہ کبھی ایم پی اے بنا رہے، آپ ہی
नहीं सर, मैं सहाफी ठीक हूँ, मुझे एमपीए, मुझे माफ रखें, सियासत से मैं सहाफी ही ठीक हूँ, एमपीए ना बनवाए। लेकिन बहरहाल सर एक चीज तो आपने चाइना का स्टेडियम का हवाला दिया है, क्या चाइनीज प्रेसिडेंट ने इमरान नियाजी साहब के साथ मुलाकात की या के जरिए बात हो गई है? देखिए, ये तो बताते रहे कि हम क्या चीज है, लगता है हम कि 14 ग्रेड का एडबी पाकिस्तान है और वो चाइना जो है ना वो 22 ग्रेड का है, लगता तो ऐसी है। जब आप बराबर है और आप बाकायदा स्ट्रेटेजिक पार्टनर है सीपेक के साथ, क्योंकि आपने सीपेक में उनको मार दी है, आपने सीपेक को जो ना सत्यानाश कर दिए, आपने जिस वजीर को नंबर 1 दिए जो पूरा पाकिस्तान समझ नंबर 1, कादिर खान साहब, सर आपके स्काइप का कनेक्शन जो है वो बार बार फ्रीज हो रहा है, जिसकी वजह से आपकी आवाज नहीं हम सुन पा रहे। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, कादिर खान साहब को दोबारा कॉल मिला लें। राना तनवीर हुसैन साहब, जफर हिलाली साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। जिस तरह के शॉर्ट को एक ब्रेक, वापस आते हैं अदम एतमाद के हवाले से, मुल्क के मईशत, खारजा पॉलिसी के हवाले से कुछ मजीद सवाल करते हैं। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में आज हमारे साथ मौजूद हैं जफर हिलाली साहब, कादिर खान मंदोखेल साहब और राना तनवीर हुसैन साहब। राना तनवीर साहब, बहुत से सवालात हैं, अदम एतमाद लाई किस तरह से जाएगी, तारीख अभी तक आप लोगों ने अनाउंस नहीं की, और जैसे कि जफर हिलाली साहब ने आपकी प्लानिंग पे सवाल उठा दिया कि जी प्लान क्या है, प्राइम मिनिस्टर किसका होगा, उसके बाद जो भी आएगा वो 1.5 साल पूरा करेगा, या आप लोग फ्रेश इलेक्शंस की तरफ जाएंगे, असेंबलियां कौन कौन सी डिसॉल्व होंगी, ये सब बहुत से सवाल आते हैं। लेकिन इस वक्त इमीडिएट एक तो इन सब सवालात के जवाब दे दीजिएगा, और इमीडिएट सवाल ये कि काफ लीग के इस जवाब के बाद, लेट्स सपोज हाइपोथेटिकली स्पीकिंग, काफ लीग आपके पास नहीं आती, जहांगीर तरीन से कोई राब्ता है, नून लीग का, पीडीएम का, ऑपोजिशन का, या जहांगीर तरीन ग्रुप से? राना तनवीर हुसैन साहब देखिए, जो आप बात कर रही हैं कि काफ लीग पे आपने फोकस किया हुआ है, काफ लीग की 5 सीटें, इधर 5 MNA हैं, तो वो बड़े मैटर करते हैं। लेकिन हमारे साथ तो आपको ही पता है कि 30-35 PTI के लोग हैं जो राब्ते में हैं और मुसलसल राब्ते में हैं, और वो उनकी तरफ से बार बार कहा जाता है कि जी आप कुछ करें और इनसे जान छुड़ाएं। ये मैं आपको TV पे बता रहा हूँ, और इन लोगों को भी पता है, जब भी कोई आया है कोई लेजिस्लेशन में, क्रूशल लेजिस्लेशन में इन्होंने नंबर पूरे करने की कोशिश की है, तो बड़ी मुश्किल से इनको नेशनल असेंबली में 2-2 दिन वो कानून जो है, वो लॉ जो है, वो उसकी पास कराने की जो प्रोसीजर है उसको डिले करना पड़ा है। राणा साहब, आप फरमा रहे हैं कि 30 से 35 MNA पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने राब्ते में हैं आपके साथ? जी मैं कह रहा हूँ आपको। तो राणा साहब, फिर तो मसला ही कोई नहीं है, फिर तो नंबर्स आपके पास पूरे हैं, फिर तो आप लोग अगले सेशन में ले आए, अदम एतमाद मूव करवा दें। देखें, आप कुछ डायनामिक समझें कि ये तरीके अदम एतमाद कोई इस तरह से यूएल जो एक होती है एक थिंग, ये कोई ऐसा नहीं है कि कोई आम चीज़ है जिसको लेके चला जाए। ये इंश्योर करना पड़ता है 200% जब यकीन हो जाए, और अलाइज को हम इसलिए चाहते हैं कि अलाइज हमारे साथ आ जाएं, उससे ये होगा, जो मैं कह रहा हूँ 200% वो यकीनी तौर पे हो जाएगी, पोजीशन की वो स्ट्रेंथन हो जाएगी सारी बात। नहीं राणा साहब, ये कुछ समझ नहीं आता। 30 से 35 अगर आपके साथ राब्ते में हैं ऑलरेडी, तो क्या आपको उनमें से भी वापस चले जाने का कोई खदशा है कि आप अलाइज को साथ मिला के यकीन दहानी पूरी चाहते हैं? देखिए, मैं आपको बताऊं कि ये जो चीजें जो हैं, ये आप बड़ी बारीकी में जाना चाहती हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि जो पास में भी देखा कि जब लेजिस्लेशन हुई तो बहुत सारे अलाइज ने हमें कहा कि हमने वोट नहीं देना। पीछे जो मिनी बजट था उसमें हमें कहा गया कि हमने वोट इनको नहीं देना। तो लास्ट मोमेंट पे जब वो जा रहे थे तो मैंने उनसे पूछा कि भाई आप इस दफा भी फिर वही बात, तो उन्होंने बड़ा बांगे तौल कहा जी हमें फोन आ गया, फिर हमें फोन आ गया। तो ये चीजें ऐसी हैं जिसको हमें देखना पड़ेगा, लेकिन एक बात तो तयशुदा है कि उनके अपने MNAs जो अक्सरियत में हैं वो अपनी हुकूमत से खुश नहीं है, उनकी पॉलिसी तो से। यानी कि अभी भी राणा साहब अपोजिशन को खदशा है कि फोन आ जाएंगे, बेशक अभी वादे हो जाएं, लेकिन जिस दिन मूव हो उसी दिन फोन ना आ जाए, खतरा है। ये बात नहीं है, आप ट्राई टू अंडरस्टैंड, आप दूसरी तरफ चले जाते हैं। आप बड़ी सीधी बात है जो कादर बलोच साहब ने, मंदोखेल साहब ने कहा है कि वो भी आप बात समझें कि आप बारीकी में जाना चाहते हैं प्राइम मिनिस्टर कौन होगा, किस तरह होगा। ये एक पार्टी नहीं कर रही, ये कोई अपोजिशन एक पार्टी की नहीं है जिस तरह पीछे होता रहा है। ये बहुत सारे अलाइज पार्टी हैं
بہت ساری ہمارے اندر 4-5 پارٹیز ہیں جو اپوزیشن پارلیمنٹ میں بیٹھی ہوئی ہے، تو وہاں پہ جو چیزیں وہ فیوچر کی آپ بات کرتے ہیں، الیکشن فوراً ہوگا، کتنی دیر کے لیے پرائم منسٹر آئے گا، کس طرح ہو اب چیزیں آگے جائیں گی، صوبائی اسمبلیاں ڈیزالو ہوں گی نہیں ہوں گی، یہ ساری چیزیں ان پہ بات ہوئی ہے، ہو رہی ہے. تو یہ سلسلے ایسے ہیں جن کو آپ کو پتہ چل جائے گا. آپ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ آپ کے سامنے ہم کہیں کہ یہ پیپر ہے جی اور یہ پڑھ لیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ چیزیں ایسی ہوتی ہیں. ٹھیک، رانا صاحب آپ سینئر ترین سیاستدانوں میں سے ایک ہیں، جہاندیدہ سیاستدان ہیں. آئینی پارلیمانی طریقہ کیا ہے سر؟ میری رہنمائی کر دیں کہ اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس کامیاب ہو جاتا ہے تو اس کے بعد جو سیکنڈ لارجسٹ پارٹی ہوتی ہے اس کو دعوت دیتا ہے صدر کہ جی آپ حکومت بنائیں، تو نون لیگ جو ہے اپنا وزیر اعظم لانا چاہے گی. انٹرسٹڈ ہیں آپ لوگ؟ نہیں، دیکھیں جو پروسیجر ہے وہ تو یہ ہے کہ جب اس وقت جب عدم اعتماد ہو جاتا ہے جی تو اس وقت جو بھی ہوگی وہ بیٹھے گی اور وہ کسی ایک کو اپنی میجورٹی ثابت کر کے کہ جی ہم بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ ایک بندے کو نامینیٹ کرے گی اور اس کو پھر صدر پاکستان دعوت دے گا کہ جی آپ آ کے اپنی گورنمنٹ بنائیں. تو یہ تو پروسیجر ہے. اس وقت کس پارٹی سے ہوتا ہے، کون ہوتا ہے، وہ دوسری چیز ہے. سر نون لیگ انٹرسٹڈ ہے؟ سر نون لیگ کے اندر سوچ کیا ہے؟ نون لیگ اپنا ہم بالکل انٹرسٹڈ نہیں ہے. ہمارا تو جو ہے وہ ہے کہ ایک ارلی صاف شفاف الیکشن ہو، اور جو جس کو بھی فریش مینڈیٹ ملے وہ آ کے تو جو ملک کو مسائل ہیں، چیلنجز ہیں، اس وقت بحران میں گرا ہوا ہے، اکنامک کرائسس ہے، گورننس کا کرائسس ہے، فارن پالیسیز جس طرح ظفر العلی صاحب تو ایکسپرٹ ہیں، پروفیشنل آدمی ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں یہ چیزیں ہیں جن کو ایڈریس کرنا ضروری ہے. لہٰذا وہ فریش مینڈیٹ کے ساتھ ہی جو گورنمنٹ بنے جس کو بھی ووٹ ملے، وہ پی ٹی آئی کو ملے، وہ پی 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 کو ملے، پی ایم ایل این کو ملے، وہ آگے گورنمنٹ بنائے اور اپنی پالیسیز، اپنے کلیئر کٹ اپنی پالیسیز کے ساتھ آگے امپلیمنٹیشن میں جائے. رانا صاحب ایک اور معاملے کی وضاحت کر دیجئے گا. آپ نے کہا کہ ہماری یہ آپشن ہے، لیکن اگر کوئی اس میں تھوڑا سا ٹائم کچھ چیزیں طے کرنے کے لیے، کوئی ریفارمز لانے کے لیے اگلے الیکشن کے لیے، تو اس پہ اگر 2-3 مہینے 4 مہینے لگ جائیں تو اس میں کوئی ہمیں اعتراض نہیں ہوگا. اس وقت کے لیے اگر کوئی پرائم منسٹر بنتا ہے تو اس مشورے سے سب کے اپنے مشورے سے ہو جائے گا. رانا صاحب یہ بڑی اہم باتیں آپ کر رہے ہیں. ایک اور معاملے میں بھی میری رہنمائی فرما دیجیے گا. آپ نے کہا 30 سے 35 ایم این اے پی ٹی آئی کے اپنے ہمارے ساتھ ہیں. لیٹس سپوز ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ کہ اگر وہ آپ کو ووٹ دے دیتے ہیں تو کیا ان کے اوپر ڈیفیکشن جو کلوز ہے وہ اپلائی نہیں ہو جائے گی؟ یقینی طور پہ یہ لا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کی بھی جب پروسیجر ہوگا تو شاید وہ پایا تکمیل تک نہ پہنچ سکے. یہ بات ایک آپ کی ایک ہے جس میں بالکل کور ملتا ہے. یہ بھی 18th امینڈمنٹ میں میرا حل کیا تھا. تو اس میں یہ ہے کہ جو پرائم منسٹر کے یا منی بل میں ووٹ نہ دے تو اس میں ڈیفیکشن کلاز آتی ہے. یہ 2 ایشوز ہیں، باقی میں تو اتنی ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ چیزیں بھی ڈسکس ہوئی ہیں. قادر خان مندوخیل صاحب، ران تنویر صاحب نے تو کہہ دیا کہ نون لیگ انٹرسٹڈ نہیں ہے اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس کامیاب ہو جاتا ہے. پیپلز پارٹی انٹرسٹڈ ہے کہ اگر یہ موو کامیاب ہو جاتی ہے تو اس کے بعد پیپلز پارٹی کے اندر سے کوئی پرائم منسٹر کا کینڈیڈیٹ سامنے آ جائے؟ ریدان نیکی اور پوچھ بڑی مہربانی ہے کہ انٹرسٹڈ نہیں ہے. چاہے پیپلز پارٹی کو ابھی سے دے دے، ہم بہت اچھی بات سناتی ہے، اس سے کوئی اچھی بات ہو نہیں سکتی. دوسری بات جو آپ نے یعنی کہ قادر خان صاحب پیپلز پارٹی راضی ہے کہ اگر وزیر اعظم عمران خان کو ٹیک ڈاؤن کیا جاتا ہے نو کانفیڈنس کے لیے تو پی پی سے آ سکتا ہے پرائم منسٹر؟ کیوں نہیں آ سکتے. اور اگر ہمارے بھائی نون لیگ والے ہمیں پرائم منسٹرشپ دے رہے تو ہم تو شکر گزار ہیں، کہ بڑی مہربانی ہوگی ان کی کیسے کرے. تو پھر پیپلز پارٹی میں سے ان دیٹ سینیریو پی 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 میں سے کون ہوگا کینڈیڈیٹ؟ بلاول صاحب خود ہوں گے یا کسی اور کو نامینیٹ کریں گے؟ لیکن اب یہ ساری سوال تو آج نہیں پوچھے نا، ابھی تھوڑا سا ہمیں بھی اپنا پتے چھپانے دو، تھوڑا سا ہم بھی کرنا تو اب پیپلز پارٹی کا میں نے بول دیا تو پیپلز پارٹی میں سے آئے گا تو آپ کیا بات پتا ہے. اچھا رانا صاحب کچھ کہہ رہے ہیں. قادر خان صاحب آپ کی اجازت سے رانا صاحب کچھ کہہ رہے ہیں. پرائم منسٹر کا جب پرائم منسٹر سلاٹ کی بات ہوئی وہ تو فوراً لے لی کہ آ رہی ہے ہمیں، لیکن نام بھی تو بتا دینا، اس میں کیوں شرما رہے ہیں؟ پرائم منسٹر کو رانا صاحب آپ نے مہربانی کر دی ہے تو پھر نام تو ہمیں تو ڈیسائیڈ کرنے تھے نا. آپ ابھی سے کسی کے بھی نام کر دے، میرا نام ڈال دے، آپ کسی کا نام ڈال دے، آپ کی مہربانی.
आपको शायद नहीं पता, आपकी क़यादत को सब पता। अच्छा राणा साहब, ये हमें एक और खबर दे रहे हैं राणा साहब। थोड़ा सा मजाक भी कर रहा हूँ, ठीक है। दूसरी बात ये है कि जो आपने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद जो वो जो नाइली वाला जो क्लाज है, डिफेक्शन, यकीनन आइन का हिस्सा है, उसमें लिखा हुआ है। लेकिन गरीदा, मैं एक बात बताऊं आपको, कि कराची की इस वक्त इनके फैसल वार्डा तो चले गए, उसको छोड़ के 13 MNA रह गए। 13 में से आधे से ज्यादा हमारे साथ राब्ते में कराची से, और वो इस्तीफा देना चाहते हैं, ठीक है, वो इस्तीफा देना चाहते हैं। अब आप मुझे बताओ कि अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में इन्होंने वोट हमें दिए तो क्या होगा उसके? वो तो आज राजी इस्तीफा देने के लिए, कल उनको डिस्क्वालीफाई कर दे तो क्या फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये तो गिरेगा ना, ये हुकूमत तो गिरेगी ना। तो फिर जब वो राजी है आज इस्तीफा देने के लिए, तो कल उसको अगर हटा दे तो क्या फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसमें ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं। हम भी 2-4 जमातें कानून के पढ़ चुके, और पीपल्स पार्टी के पास जितने टॉप की वकीली शायद किसी के पास हो, तो हम वो भी रास्ता निकाल देंगे, और हमें इसका भी पता है। लेकिन कम से कम इस मर्तबा इस एक पॉइंट पे पूरा अपोजिशन, चाहे नून लीग हो, जमीयत हो, पीपल्स पार्टी, इस एक पॉइंट पे कि इस शख्स को हटाना। इस वजह से किस शख्स ने पिछले 3.5 साल में आवाम का जो हाल किया है, शायद पाकिस्तान की तारीख। यानी कि कादिर खान साहब, आप कह रहे हैं कि जो कराची के 13 MNAs हैं वो आपके साथ राब्ते में हैं, अगर वो वोट दे देते हैं नो कॉन्फिडेंस के लिए तो उनका वोट भी खुशामदीद और उनको फ्री लीगल सर्विस भी पीपल्स पार्टी की तरफ से प्रोवाइड की जाएगी इन केस ऑफ नाअहली, इन केस ऑफ डिफेक्शन लॉ। एक छोटी सी ब्रेक लेने दें, वापस आकर जफर हिलाली साहब से सवाल करते हैं, क्योंकि उन्होंने क्वेश्चन रेज किए थे कि जी प्लान क्या है, प्राइम मिनिस्टर कौन होगा, तो वो भी प्रोग्राम में डिसाइड भी हो गया, सारा खुल के सामने आ गया। जफर साहब से सवाल करेंगे कि क्या अब वो अपोजिशन के प्लान से मुतमईन है, या अभी भी उन्हें लगता है कि प्लान कुछ भी नहीं है, इट्स अ हॉक्स। स्टे विद अस प्लीज। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हमारे साथ प्रोग्राम में आज मौजूद हैं राना तनवीर हुसैन साहब, कादिर खान मंदोखिल साहब और जफर हिलाली साहब। जफर हिलाली साहब, सर अब तो आप मुतमईन हो गए, आपने प्रोग्राम में ही सवालात उठाए, प्रोग्राम में ही डिसाइड हो गया, प्रोग्राम में ही जवाबात मिल गए, पीपल्स पार्टी ने ले ली प्रीमियरशिप, राना तनवीर साहब ने कह दिया कि बहुत कुछ चीजें पीपल्स पार्टी की अपनी क़यादत को भी मालूम है, कम से कम प्राइम मिनिस्टर कौन होगा ये तो फैसला हो गया कि जी पीपल्स पार्टी वेलकम करेगी, नून इंटरेस्टेड नहीं है। जफर साहब, आप अभी भी समझते हैं कि अपोजिशन का नो कॉन्फिडेंस प्लान हॉक्स है? देखिए, कब तक वेलकम करेगी? आप क्या समझते हैं इनमें एक एक में कुछ भरोसा है? आप मुझे 2-4 सवाल के जल्दी से जवाब दे दें। आप मुझे बताएं कि जब नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ भागे सऊदी अरेबिया, इनके जो कैबिनेट के साथी थे शुजात और ऐसे लोग, क्या इनको बताया था कि वो जा रहे हैं और भाग रहे हैं और ये वो? बिल्कुल नहीं बताया था। उनको उस वक्त पता चला कि वो प्लेन में ही घुस गए थे और रास्ते में थे जब उनको पता चला कि ये छोड़ के चले गए। उसके बाद इन्होंने 14 साल तक एक एक से मिले नहीं, इसलिए हालांकि 2 मील के फासले पे एक एक का घर होता था। अब आप मुझे बताएं कि इनमें क्या एतबार है एक एक पे? माने इट इज आउट ऑफ द क्वेश्चन। एक आदमी कहता है 3 महीने, सही कह रहा है, उनको चाहते हैं कि जल्दी से इलेक्शन हो, दूसरे कहते हैं नहीं पूरा 1.5 साल करो और उसके बाद हम देखेंगे। क्या है कि माने कि अगर आप चौधरी को चीफ मिनिस्टरशिप दे रहे हैं, उनकी तो छोटी पार्टी है। कल अगर नवाज शरीफ कहे कि भाई विड्रॉ सपोर्ट फ्रॉम हिम, वो भी गया, तो ना उधर के रहे ना इधर के रहे। देखिए, इट इज सो अनसर्टन। प्लीज अंडरस्टैंड कि ये हो ही नहीं सकता। और अगर आप एक एस्टेब्लिशमेंट थे, अगर आप एक किस्म के थर्ड पार्टी थे और ये हालत आप देख रहे हैं, क्या आप इस मुल्क को इस वक्त इस नेच पे आप यू वुड लाइक टू पुट देम थ्रू दिस? आई डोंट थिंक सो। तो मेरे ख्याल में आप ये भूल जाएं, कोई नो कॉन्फिडेंस मेरे ख्याल में टेबल ही नहीं होगा। इसलिए जब तक उनके पास वोट्स हैं टेबल होना नहीं चाहिए। वो दैट इन इटसेल्फ इज डिस्टेबलाइजेशन। तो मेरा अपना ख्याल है कि कुछ और बातें करें जी, क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला है, कि इसलिए कि एक प्राइम मिनिस्टर है हमारे, वो कल कह रहे थे कि भाई ये सिस्टम गलत है। ये सिस्टम इतना गलत है कि व्हीट प्राइसेस प्रोविंसेस में वेरी करते हैं, तो हम क्या प्रोविंसेस को ठीक तरीके से एडमिनिस्टर करें? एक प्रोविंस में व्हीट जाता है, गोडाउन पता नहीं किधर होते हैं, दे आर हाइडिंग इट, होर्डिंग इट, किसको देते हैं, किस प्राइस पे देते हैं, एक ही चीज पता चलता है कि मुख्तलिफ प्राइसेस पे बिक रहे हैं। ठीक। तो वो कह रहा है कि जब तक
18th امینڈمنٹ کو ٹھیک نہ کرے، مگر 18th امینڈمنٹ کو جو چھوئے گا، مائی گاڈ، وہ تو میرے خیال میں کیا نہیں ہوگا، کیا آفت نہیں ہوگی جب تک کمپلیٹ ایبسلوٹ اگریمنٹ ہو۔ مگر ہم نے دیکھا ہے کہ ایک کانسٹیٹیوشن جب بنتا ہے، ایک کانسٹیٹیوشنل اسمبلی الیکٹ ہوتی ہے، اور ہم لوگ جو زندہ تھے اور ہم نے دیکھا کہ یہ جو کانسٹیٹیوشن ہے یہ کیسا بنا، ہم نے تو توبہ کیا ہے کہ بھئی شکر ہے کہ یہ ایک مل گیا ہے کانسٹیٹیوشن، اب اس سے زیادہ مت کھیلو۔ مگر کچھ لوگ کہہ رہے ہیں نہیں نہیں نہیں، اس کو یہ کر دیں، اس کو وہ کر دیں، یو ول نیور گیٹ another constitution۔ اور دوسری چیز ہے 2/3 میجورٹی آپ پہلے لیں۔ پہلے تو میرے خیال میں ایک لیڈر ہمیں چاہیے جو قائد اعظم کی طرح ہو، جو کہے یہ ٹھیک ہے تو سب لوگ کہیں ہاں یہ ٹھیک ہے، اگر وہ نہیں ہونے والا ہے، ان لائکلی۔ تو آئی تھنک دیر آر سو مینی پرابلمس میٹنگ پاکستان، بس ہم لگے ہوئے ہیں یہ نو کانفیڈنس۔ آپ عوام سے پوچھیں کیا ان کو پاس کانفیڈنس ہے پالیٹیشنز میں؟ ویری امپورٹنٹ پوائنٹس۔ رن تنویر صاحب، مزید کچھ سوالات دوبارہ سے جنم لے لیے ہیں۔ ایک تو یہ کہ تاریخ کیا ہوگی؟ پیپلز پارٹی کا 27 فروری کا مارچ تو فائنل ہو گیا، آج ڈیٹس دے دیں، 8 مارچ کو وہ اسلام آباد پہنچ رہے ہیں۔ مولانا صاحب کہہ چکے ہیں کہ شاید 23 مارچ والے مارچ سے پہلے ہی عدم اعتماد آ جائے، تو یعنی کہ کیا سیفلی پریزیوم کر لیا جائے کہ بٹوین 8 مارچ اینڈ 23 مارچ اس کے درمیان عدم اعتماد آ سکتی ہے؟ اور سوال یہ بھی اٹھ رہا ہے کہ نون لیگ کی کاف لیگ کے ساتھ بارگین کیا ہو رہی ہے؟ کیا آپ لوگ پنجاب سی ایم شپ دینے کو تیار ہوں گے کاف لیگ کو پنجاب کی؟ رانا صاحب دیکھیں، جو مولانا صاحب نے بات کیا، مولانا فضل الرحمان صاحب نے 23 مارچ کے شاید مارچ کی ضرورت نہ پڑے، تو میرا خیال ہے میں ان کے ساتھ متفق ہوں کہ اس سے پہلے یہ سارے معاملات شاید ہو جائیں۔ جہاں تک کاف لیگ کی بارگیننگ کا تعلق ہے، میرا خیال ہے اس ایشو پہ تو ابھی بات ہی نہیں ہوئی، اور اب میں نہیں کہہ سکتا کہ کیا بارگین سے آپ کا کیا مسئلہ ہے۔ جب بھی کوئی گورنمنٹ بنتی ہے جس کے اب میجورٹی نہیں ہوتی، جس طرح ابھی یہ عمران خان کی گورنمنٹ ہے، تو ان کے ساتھ جو کولیشن پارٹنر ہوتے ہیں ان کو یقینی طور پہ ایک اس میں جو کیبنٹ ہو یا جو بھی سلاٹس ہو ان کے حصے میں آتی ہیں، تو وہ تو میرا کوشچن پری میچور کوشچن کر رہے ہیں، جب بھی ہوگا تو اس وقت جو سر یہ بڑے اہم سوال ہیں کہ کیا پنجاب کی سی ایم شپ دی جائے گی؟ کوئی کاف لیگ نے کوئی مانگی ہے، یا کوئی سوچ کم از کم نون لیگ کے اندر موجود ہے، کوئی ایکسیپٹنس موجود ہے سوچ میں؟ نہیں، ابھی تک کوئی ایسی بات نہیں ہوئی۔ اگر سامنے کوئی بات آئی، مجھے نہیں پتا کہ ان کے کوئی ذہن میں کوئی بات ہے، تو پھر اس پہ پارٹی میں دیکھا جائے گا۔ تو میرا خیال ہے آپ وہ چیزیں بات کر رہے ہیں جن کا کوئی ایگزسٹ ہی نہیں کرتی ہیں ابھی۔ تو میں یہ کہتا ہوں، آپ سمجھتا کہ ایک پیپر لکھا گیا ہے، اس پہ پوری ایک ڈیٹیل ہے نٹی گریٹی کہ یہ ہوگا کل پرسوں، یہ ہوگا پھر یہ ہوگا، تو میرا خیال ہے یہ پھر تو یہ منہ بھی ساری کارڈ جس طرح کہتے ہیں اوپن کر دیے، تو سارا کچھ ہی یہ چیزیں جو میڈیا لگا ہوا ہے ان کو میرا حال ہے شاید۔ سر آپ کا رائٹ ہے، آپ لوگ اپنے کارڈز چھپا کے اپنے سینے کے ساتھ رکھیں، ہماری کوشش ہے کہ ہم ان کارڈز کو دیکھنے کی، سوالات کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کا رائٹ ہے، آپ خبریت بنائیں، ٹھیک ہے، خبر کوئی بنائیں۔ اوکے، قادر خان صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ قادر خان صاحب لاسٹ کمنٹ سر۔ میں آپ کو بڑی معصوم سی تجزیہ نگار ہے، رانا صاحب نے پھٹ سے پرائم منسٹر شپ جو ہے نا پیپلز پارٹی کی جھولی میں ڈال دیا ہے، مگر وزیر اعلیٰ پنجاب کی وہ بات گول مول کر رہے تھے، تھوڑا سا اسے بھی سمجھ لیں آپ۔ قادر خان صاحب ویری ویل سیڈ قادر خان صاحب۔ رانا صاحب، اور دوسری یہ کہ میں محترم ہمارے ظفر صاحب سے پوچھتے ہیں، چلو یہ قائد اعظم مانگ رہے ہیں، ذرا قائد اعظم کے وقت کی عوام بھی تو دلا دے ظفر صاحب، ذرا ہلکے کی پالیٹکس بھی تو ذرا دیکھ لے۔ تجزیہ کرنا بڑا آسان ہے، دکے کھانا، رات 1-2 بجے تک ہلکے میں ہوتا ہوں، یقیناً رانا صاحب بھی ہوتے ہیں، بڑا مشکل کام ہے۔ ایک دن کی بچے کی فاتحہ پہ نہیں جو تو ناراض ہو جاتے ہیں، ایک دن ٹیلی فون ٹھیک ہے۔ قادر خان صاحب بات لمبی ہو جائے گی، پروگرام آن ایئر بھی کرنا ہے۔ قادر خان صاحب بات لمبی ہو جائے گی، اگلے پروگرام میں اس پہ ڈیبیٹ رکھ لیں گے۔ رانا صاحب آپ کچھ کمنٹ کرنا چاہتے ہیں؟ ایک پلیز کر لیجیے گا۔ نہیں، میں مدھو خیال صاحب کہہ رہے ہیں پرائم منسٹر شپ ہمیں دے دیا، میں نے کہا اور بھی بڑے اپوزیشن پارٹیز ہیں بیٹھی ہوئی،
اچھا رانا صاحب آج بہت خبریں دی ہیں آپ نے پروگرام میں, تھینک یو ویری مچ اس کے لیے, بہت بہت شکریہ تنویر حسین صاحب, ظفر ہلالی صاحب اور قادر خان مندوخیل صاحب. اینڈ ونس اگین پاکستان تحریک انصاف ہماری ریکویسٹ کے باوجود, بلانے کے باوجود آج تشریف نہیں لائی پروگرام میں. کرسی حاضر ہے, ہمارا پروگرام حاضر ہے, آپ اپنا موقف ضرور دیجیے, یہ ہمارا رسپانسبلٹی ہے اور اس رسپانسبلٹی کو ہم نبھاتے رہیں گے. بہت بہت شکریہ. آج سے ٹمارو انشاءاللہ. اللہ حافظ.